सारे वकला हज़रात जो आपको नज़र आ रहे हैं वो और हम आए हैं। सुप्रीम कोर्ट बार और पूरे पाकिस्तान के लॉयर्स इस बात पे मुत्तफिक हैं कि फौरी तौर पे जो आइनी मुद्दत है आइन के अंदर लिखी हुई 90 दिन के अंदर उसके इलेक्शन का ऐलान किया जाए। और हम सारे ये उम्मीद लगाए बैठे हैं पूरी कौम की तरह कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास जो केस है उसमें आइन की बालादस्ती को रीअश्योर कर दिया जाएगा। और जो लोग बड़े बड़े खर्चे करके और बड़े बड़े रेंट अ क्राउड इकट्ठा करके लाए गए वो इलेक्शन का नाम ही नहीं ले रहे और ना ही वोट को इज्जत देने की। कल शाम को मैं मागला हिल्स पे था हाइकिंग के लिए, तो लम्स के कुछ बच्चे मुझे मिले, तो वो मुझे कहने लगे कि आपसे एक काम कहना है, आप करेंगे? मैंने कहा कर सका तो जरूर करूंगा। तो वो फिर कहने लगे कि हमारा एक पैगाम है, एक मेहमान को हमने लम्स बुलाना है। मैं समझा वो इमरान खान को बुलाना चाहते हैं लम्स में। तो मैंने कहा जिसको आप बुलाना चाहते हैं वो तो कैदी है। तो उन्होंने कहा वो तो अडयाला के कैदी है, जो वो कहते हैं कि लंदन का कैदी 4 साल बाद वापस आया, हम उसको लम्स बुलाना चाहते हैं। तो कल आपने देखा कि जो केयर टेकर था प्राइम मिनिस्टर, उसके साथ बच्चों ने जो गुफ्तगू की उसका सिर्फ एक एजेंडा था कि दाग किसी किस्म में भी अच्छे नहीं होते, और आइन पे लगे हुए दाग बिल्कुल अच्छे नहीं होते, जमहूरियत पे लगे हुए दाग बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते, और जो पार्टी बाजी की जाए, जो कौमी और आइनी मामलात में, वो वाला दाग तो कभी उतरता ही नहीं है। जल्द या बदेर उसकी सजा भुगतनी पड़ती है। तो इस वक्त मैं दूसरी बात ये आपसे कहना चाहता हूं कि इमरान खान के खिलाफ कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की एक लेडी पुलिस ऑफिशियल ने, मैं उनका नाम नहीं ले रहा जान के, वो लेडी पुलिस ऑफिशियल ने ये कहा कि इमरान खान हमारे साथ ताउन नहीं कर रहे, जिसका मतलब ये है कि आपके पास कोई दबाव का हरबा था जिस पे इमरान खान राजी नहीं हुए। दूसरा इसका मतलब ये है कि आप तफ्तीश की बजाय डील लेके गई थी, और डील उन्होंने आपके मुंह पे मारी है, पुलिस के मुंह पे दे मारी है। और इसका तीसरा मतलब ये हुआ कि तफ्तीश करना तो आपका काम ही नहीं है। आपका काम ये है कि जो भी पकड़ा जाए उसको एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करा दे। अच्छा, मुझे कल ख्याल आया, वो आपसे मैं शेयर करता हूं। मुझे ख्याल आया कि अभी तक जो लोग वो जिस मर्जी टाइप के मुकदमे में जिस मर्जी कैटेगरी के कैदी हों, जो ही वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो वो आज़ाद हो जाते हैं। तो मैं सोच रहा था अगर ये सारे कैदी, इमरान तो नहीं करेगा, उसके अलावा बहुत सारे और नहीं करेंगे, फर्ज करेंगे सारे कैदी अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, ये मुकदमे कहाँ जाएंगे? तो इसका मतलब ये सारे मुकदमे बोगस हैं। रहमान रहीम, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर के इलेक्शन है, मैं उस सिलसिले में सारे वकला हज़रात जो आपको नज़र आ रहे हैं वो और हम आए हैं। सुप्रीम कोर्ट बार और पूरे पाकिस्तान के लॉयर्स इस बात पे मुत्तफिक हैं कि फौरी तौर पे जो आइनी मुद्दत है आइन के अंदर लिखी हुई 90 दिन के अंदर उसके इलेक्शन का ऐलान किया जाए। और हम सारे ये उम्मीद लगाए बैठे हैं पूरी कौम की तरह कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास जो केस है उसमें आइन की बालादस्ती को रीअश्योर कर दिया जाएगा। और जो लोग बड़े बड़े खर्चे करके और बड़े बड़े रेंट अ क्राउड इकट्ठा करके लाए गए वो इलेक्शन का नाम ही नहीं ले रहे और ना ही वोट को इज्जत देने की। कल शाम को मैं मागला हिल्स पे था हाइकिंग के लिए, तो लम्स के कुछ बच्चे मुझे मिले, तो वो मुझे कहने लगे कि आपसे एक काम कहना है, आप करेंगे? मैंने कहा कर सका तो जरूर करूंगा। तो वो फिर कहने लगे कि हमारा एक पैगाम है, एक मेहमान को हमने लम्स बुलाना है। मैं समझा वो इमरान खान को बुलाना चाहते हैं लम्स में। तो मैंने कहा जिसको आप बुलाना चाहते हैं वो तो कैदी है। तो उन्होंने कहा वो तो अडयाला के कैदी है, जो वो कहते हैं कि लंदन का कैदी 4 साल बाद वापस आया, हम उसको लम्स बुलाना चाहते हैं। तो कल आपने देखा कि जो केयर टेकर था प्राइम मिनिस्टर, उसके साथ बच्चों ने
جو گفتگو کی اس کا صرف ایک ایجنڈا تھا کہ داغ کسی قسم میں بھی اچھے نہیں ہوتے، اور آئین پہ لگے ہوئے داغ بالکل اچھے نہیں ہوتے، جمہوریت پہ لگے ہوئے داغ بالکل بھی اچھے نہیں ہوتے، اور جو پارٹی بازی کی جائے، جو قومی اور آئینی معاملات میں، وہ والا داغ تو کبھی اترتا ہی نہیں ہے، جلد یا بدیر اس کی سزا بھگتنی پڑتی ہے۔ تو اس وقت میں دوسری بات یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان کے خلاف کل ایک پریس کانفرنس کی ایک لیڈی پولیس آفیشل نے، میں ان کا نام نہیں لے رہا جان کے، وہ لیڈی پولیس آفیشل نے یہ کہا کہ عمران خان ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی دباؤ کا حربہ تھا جس پہ عمران خان راضی نہیں ہوئے۔ دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تفتیش کی بجائے ڈیل لے کے گئی تھی، اور ڈیل انہوں نے آپ کے منہ پہ ماری ہے، پولیس کے منہ پہ دے ماری ہے۔ اور اس کا تیسرا مطلب یہ ہوا کہ تفتیش کرنا تو آپ کا کام ہی نہیں ہے، آپ کا کام یہ ہے کہ جو بھی پکڑا جائے اس کو ایک پریس کانفرنس کرا دیں۔ اچھا، مجھے کل خیال آیا، وہ آپ سے میں شیئر کرتا ہوں، مجھے خیال آیا کہ ابھی تک جو لوگ وہ جس مرضی ٹائپ کے مقدمے میں جس مرضی کیٹیگری کے قیدی ہوں، جو ہی وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں تو وہ آزاد ہو جاتے ہیں۔ تو میں سوچ رہا تھا اگر یہ سارے قیدی، عمران تو نہیں کرے گا، اس کے علاوہ بہت سارے اور نہیں کریں گے، فرض کریں گے سارے قیدی اگر پریس کانفرنس کر دیں یہ مقدمے کہاں جائیں گے، تو اس کا مطلب یہ سارے مقدمے بوگس ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر کے الیکشن ہے، میں اس سلسلے میں سارے وکلاء حضرات جو آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ اور ہم آئے ہیں۔ سپریم کورٹ باہر اور پورے پاکستان کے لائرز اس بات پہ متفق ہیں کہ فوری طور پہ جو آئینی مدت ہے آئین کے اندر لکھی ہوئی 90 دن کے اندر، اس کے الیکشن کا اعلان کیا جائے، اور ہم سارے یہ امید لگائے بیٹھے ہیں پوری قوم کی طرح کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس جو کیس ہے اس میں آئین کی بالادستی کو ری ایشور کر دیا جائے گا، اور جو لوگ بڑے بڑے خرچے کر کے اور بڑے بڑے رینٹ کراؤڈ اکٹھا کر کے لائے گئے، وہ الیکشن کا نام ہی نہیں لے رہے، اور نہ ہی ووٹ کو عزت دینے کی۔ کل شام کو میں ماگلا ہلز پہ تھا ہائیکنگ کے لیے، تو لمز کے کچھ بچے مجھے ملے، تو وہ مجھے کہنے لگے کہ آپ سے ایک کام کہنا ہے، آپ کریں گے؟ میں نے کہا کر سکا تو ضرور کروں گا۔ تو وہ پھر کہنے لگے کہ ہمارا ایک پیغام ہے، ایک مہمان کو ہم نے لمز بلانا ہے۔ میں سمجھا وہ عمران خان کو بلانا چاہتے ہیں لمز میں، تو میں نے کہا جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں وہ تو قیدی ہے، تو انہوں نے کہا وہ تو اڈیالہ کے قیدی ہے۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی YouTube چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔